अरे क्या कहते साहब, रसूलुल्लाह के बाद तीन सौ गुना नबी आए, मोहम्मद नबी का आखिरी नबी बा। यही तो अफसोस है कि आपको मालूम ही नहीं, क्या आपको किसी ने बतलाया नहीं? अरे इन्हें बतलावे वाली का बात है। ई साहब बताए हैं कि हमारे नबी के बाद कोनो नबी ना आए। हमारे मौली साहब के जुम्मा में ही बयां करत रहे और हमारे मौली साहब बयां करत रहे कि हमारे ईमान की बात बा। अपने बाबा और चचा से भी हम ही सुनत रहे, वो दोनों भी मौली साहब है। देखो चाची, सोचो दुनिया में बहुत से नबी आए हैं ना। हाँ आए रहे, हम तो सुन ले 1,24,000 आए रहे। ठीक उसी तरह एक नबी नया आया है, क्योंकि कोई भी नबी आता है तो वो बिगड़ी हुई कौम को सुधारकर सच्चाई का रास्ता दिखाता है। फिर एक नबी चला जाता है तो वो कौम फिर बिगड़ जाती है। फिर अल्लाह ताला कोई नबी भेजता है जो लोगों के ईमान को सही करता है। उसी तरह मुहम्मद रसूलुल्लाह के बाद दूसरे नबी इस दुनिया में आए हैं जो लोगों को सच्चे दीन की दावत देते हैं। वो नबी कहाँ बा जो भी नवा नवा आए हैं? वो नबी कादियान में पैदा हुए थे, उनका इंतकाल हो गया, अब उनका दीन जिंदा है। अरे बहना, जब वो नबी मर गई तो अब के मान के का हुई? अब जब कोई नवा नबी है तब तो हमका बता दिया, हम उन नबी से जरा बात करब। क्या बात है रहीमा चाची, साहब कौन है, कहाँ से आए हैं? अरे इंजीनियर बबुआ, तो ही पूछ ला ई साहब कहाँ से आए हैं। ऐसे ई साहब आज हमारे मेहमान बा, ई साहब आज हमारे घरे नहीं। जी फरमाइए, आप कहाँ से तशरीफ लाए हैं? मैं गोरखपुर जिला की रहने वाली हूँ, कादियान मेरा घर है। मेरा नाम गौहर कादियानी है। मैं एक नबी की तबलीग के लिए निकली हूँ ताकि उनकी दावत पूरे आलम में फैला दूँ। क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में भी कोई नबी आ सकता है, जबकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुल नबीन कहा गया है? हैरत है, आप इंजीनियर होकर इस तरह की भोगली बात करती हैं। क्या आपको मालूम नहीं कि हर जमाने में अल्लाह ने कौम के इस्लाह की खातिर एक नबी भेजा है? आज आप खुद देख लीजिए कौम की कितनी बिगड़ी हुई हालत है। क्या इस वक्त नबी की जरूरत नहीं थी? जरूरत थी, इसलिए अल्लाह ने कादियान में एक नबी पैदा किया। तो फिर खातमुल नबीन जो कुरान में लिखा है, हर का तकदीर करते हैं, मुफस्सिरीन तशरीह करते हैं, नाउज़ बिल्लाह, क्या ये सब बेकार की बात है? इसका कोई मतलब नहीं। अगर इसका मतलब है तो नई नबी होने का सवाल ही नहीं होता। इट इज इम्पॉसिबल मिस्टर गोहर, यू आर रॉन्ग, आप गलत बोल रहे हैं। देखिए इंजीनियर साहब, आपने इस आयत का मतलब ही गलत समझा है। आयत बिल्कुल सही है। इसका मतलब ये है कि मोहम्मद रसूलुल्लाह जो कि तमाम नबियों के सरदार और किंग है, और उसी पावर और अथॉरिटी की वजह से आपने मुहर लगा दिया है कि अब जिस नबी की नबूवत जारी होगी वो मेरे अंडर रहकर जारी होगी, डायरेक्ट कोई नबूवत जारी नहीं होगी। यानी आपने अपने अंडर मातहती में रहते हुए बाकायदा नबूवत की मुहर लगाई है। अच्छा ये बात है, अगर ये बात है तो वाकई मेरी माकूल बात है कि हमारे नबी सभी के सरदार रहे हैं और आने वाले वक्त में जो नबी भी आए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मातहत हो और आपका मातहत रहना ही आपके मुखर होने की दलील है। एक और बात सुनिए, हज़रत ईसा को जो आना होगा आपके मातहत ही आना होगा। जी हाँ, अब तो मेरी समझ में बात आ गई, अच्छी तरह आ गई, क्योंकि हिंदुओं के यहाँ भी इससे मिलती जुलती बात है। जब अधर्म बढ़ता है तो धर्म का अपमान होता है। फिर इस धरती पर भगवान ब्रह्मा किसी परमेश्वर के रूप में अपना रूप धारते हैं, प्रजा की इस्लाह करते हैं और दूसरों का सर्वनाश करते हैं। आपने बिल्कुल ठीक समझा। मैं आपको खातमुल नबीयीन का एक और मतलब भी समझा देती हूँ। जैसे आप किसी इंजीनियर के बारे में तारीफ के तौर पर ये कहें कि ये इंजीनियर आखिरी इंजीनियर है, तो क्या उसके बाद कोई इंजीनियर नहीं होगा? होगा, जरूर होगा, मगर ये बात सिर्फ तारीफन कही जाती है, इससे दूसरे इंजीनियर पर फर्क नहीं पड़ता। अच्छा गौहर साहब, आपकी बात तो मेरी समझ में आ गई। अब आप इस नबी का सवाल इंट्रोडक्शन करवा दीजिए ताकि हम कुछ सोच
جس وقت شاہ عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے فتوے کی بنیاد پر سارے ہندوستان میں انگریزوں کے خلاف مسلمان جہاد کر رہے تھے، اس وقت انگریزوں نے اس ملک کو نبوت کا تاج پہنا دیا اور اس نے جہاد کو حرام ہونے کا فتویٰ دیا۔ آپ کو ایگریمنٹ ہے نا، جا کر فوجی ٹریننگ کی تاریخ دیکھیں، اس میں صاف صاف لکھا ہے کہ انگریزوں نے مسلمانوں کا بڑھتا سیلاب دیکھ کر ان پہ پھوٹ ڈالنے کی کوشش کی، جیسا کہ ان کا طریقہ تھا۔ ڈو یو نو دی رول؟ اس کے لیے لندن میں میٹنگ ہوئی کہ کوئی نیا نبی بنایا جائے تاکہ یہ جاہل مسلمان اسی طرف کھنچ پڑے۔ اس مشن کو لے کر انگریزوں نے مسلمانوں کو تیار کرنے کی کوشش کی، مگر قربان جائے مسلمانوں کے ایمان پر، انہوں نے صاف صاف کہہ دیا ہم اپنا زمین بیچ دیں گے، ہم اپنا گھر بیچ دیں گے، ہم اپنے خاندان کو داؤ پر لگا دیں گے، ہمیشہ کی طرح اپنی بیوی اور بیٹی کو قربان کر دیں گے، مگر یہ نبوت کا دعویٰ ہمارے بس کی بات نہیں۔ اور یہ تو اس نبی کی شان ہے جو 1400 سال پہلے تشریف لائے تھے۔ آخر میں انگریز اس کا مقصد سے ملے اور اس نے دولت کی لالچ میں سب کچھ کھا لیا۔ تاریخ میں یہ بھی لکھا ہے جب اسے بڑے افسر کے پاس لے جایا گیا تو اس نے منہ پھیر دیا اور کہنے لگے یہ کس عدو کے لیے؟ ارے نبی کا چہرہ تو کم سے کم ایسا ہوتا تھا جسے دیکھ کر ہزاروں جان قربان ہو جائے اور ہزاروں دل مان لے آئے، جبکہ یہ شخص صرف کالیا ہی نہیں بلکہ کانا بھی ہے۔ جب ہم ایک بل والی گاڑی کو راستے پر نہیں چلنے دیتے تو اسے کون چلنے دے گا؟ اس کا تو ایک لائسنس بھی ہوگا۔ جب ایسی بات تھی تو یہ نبی کیسے بنا دیے گئے؟ کیا آپ کو معلوم نہیں ہے کہ مجبوری کا نام مہاتما گاندھی ہے، اسی طرح سے بنا دیا گیا۔ ارے چچی، یہ شخص تو چھٹا ہوا بدماش، جھوٹا اور پکا زانی ہے۔ ہزاروں جھوٹ بول کے اس نے انگریزوں سے پیسے رکھے اور بے شمار جھوٹے دعوے اس نے نبوت میں کیے جو تاریخ کے صفحات میں موجود ہے۔ ارے صاحب، ہمارے مرزا علیہ السلام نے تو صرف 15-20 جھوٹ بولے ہیں، اتنا سے جھوٹ کی اتنی بڑی نبوت پر کیا فرق پڑے گا؟ رہا زنا کرنا تو آپ کو معلوم نہیں کہ وہ زنا نہیں کرتے تھے بلکہ برکت پہنچاتے تھے۔ کیا آپ کی بیٹی نے برکت لایا؟ اگر نہیں تو آپ کا وقت ہے، اگر لایا تو بتائیں اسی وقت۔ لا حول ولا قوت، میری بیٹی کیوں جاتی؟ کیا میں اتنی گنی ہوں کہ اپنی بیٹی بھیج دیتی؟ ارے انہوں نے تو مجھے صرف 3 لاکھ روپے اور ایک کلر ٹی وی دیا تھا، اس لیے میں اس کی تبلیغ کر رہی ہوں اور ان پر ایمان بھی رکھتی ہوں۔ اس نے تو اپنی ماں کے ساتھ بھی ایک مرتبہ زنا کیا تھا، کیونکہ مارفیلیا کا مریض تھا تو اسے پتہ نہ چلا اور اپنا منہ کالا کرایا، بلکہ برکتیں آئے۔ اب ہم آپ کی بات سننے کو تیار نہیں کیونکہ آپ جھوٹے ہیں۔ مرزا علیہ السلام نے ہرگز ایسا نہیں کیا۔ افسوس ہے کہ آپ عالمہ ہو کر جھوٹ بولتی ہیں، جھوٹے کی بات کا کوئی اعتبار نہیں۔ ارے ڈوب کرو کم وقت کے، تم لوگوں سے میں نے ایک جھوٹ بولا تو بھڑک گئے اور میری عالمہ ہونے پر الزام اور تہمت لگانے لگے، اور وہ جس نے بے شمار جھوٹ بولے ہو کیا وہ نبی ہو سکتا ہے؟ کیا تم اس میں نبی ہونے کا یقین رکھتے ہو؟ ارے وہ تو کتوں سے بھی غیر گزرا جو جھوٹا ہو اور نبی ہونے کا دعویٰ کرتا ہو۔ اچھا حمیدہ بانو، خاتم النبیین کا مطلب بتا دیجیے تاکہ اور مضبوطی ہو جائے۔ خاتم النبیین کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی سچا نہیں ہوگا۔ جھوٹا اپنا مٹی پلیت کرتا پھر اس سے ہمارے نبی پر کچھ فرق نہیں پڑے گا۔ 100 آیتوں اور 100 حدیثوں سے خاتم النبیین کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ خود مرزا بھی پہلے یہی کہتا تھا، میں محمد رسول اللہ کو خاتم المرسلین کے بعد کسی دوسرے مدعی نبوت و رسالت کو کافر جانتی ہوں۔ ہم نے بڑی غلطی کی، اللہ معاف فرمائے۔ بھائی گوہر صاحب، آپ کا کیا خیال ہے؟ میں بھی دل سے توبہ کرتی ہوں، میں لالچ میں پڑ گئی تھی۔ لا